बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हर रोज़ नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे हुए बेल आइकन को दबाकर ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट करें ताकि हर नई वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। 5 नमाजों में सबसे अहम नमाज नमाज फजर है, जिसे अदा करते ही एक मुसलमान अपने दिन का आगाज करता है। जैसा कि हमारे रहबरे आज़म हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि ईशा और फजर की नमाज मुनाफिकीन पर सबसे ज़्यादा भारी होती है और फजर की बाजमात नमाज एक मुसलमान की सदाकत और उसका ईमान परखने की कसौटी है। अब्दुल्ला बिन उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, हम अगर फजर और ईशा की नमाज में किसी आदमी को ना पाते तो उसके बारे में अच्छा गुमान नहीं रखते थे। लोग फजर की नमाज पढ़ते ही नहीं, क्योंकि फजर के वक्त आदमी के अंदर बहुत ज्यादा गफलत होती है। आदमी गहरी नींद में होता है, उठना मुश्किल होता है। शैतान अपना पूरा जोर लगा देता है कि आदमी नमाज ना पढ़े। नमाज पढ़ने के बाद अक्सर लोग सो जाते हैं, जबकि नमाज के बाद फौरन ही सो जाना नुकसानदेह है। सुबह फजर के बाद सूरज निकलने तक एक ऐसा वक्त होता है जिसमें अल्लाह ताला ने बरकत डाल दी है। सुबह फजर की नमाज के बाद फौरन सोने का पहला नुकसान ये है कि इंसान के रिज़्क में बरकत खत्म हो जाती है। जो लोग सुबह फजर की नमाज के फौरन बाद नहीं सोते, अल्लाह ताला उनके रिज़्क में बरकत दे देता है। नमाज फजर के बाद बिला हाजत शदीदा सोना सख्त मकरूह और नापसंदीदा है, चूँकि रिज़्क की तकसीम का वक्त है। कुछ रवायात में आया है कि अल्लाह तबारिक व ताला सुबह सादिक से लेकर तलुए आफ्ताब तक मखलूक के लिए रिज़्क तकसीम करते हैं, यानी कि जो लोग इस पूरे वक्त में गाफिल रहते हैं वो रिज़्क की बरकत से महरूम रहते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम का तरीका ये था कि जब वो फजर की नमाज पढ़ लेते तो सूरज तुलू होने तक अपनी नमाज की जगह ही बैठे रहते थे और जिक्र अज़कार में मशगूल रहते। उस वक्त में जिक्र खुदा में लगे रहना रिज़्क के हसूल में ज्यादा बाइसे नफा है। जैसा कि मुस्लिम में समाक बिन हरब से मरवी है कि मैंने जाबिर बिन समरा से कहा, क्या तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैठा करते थे? उन्होंने कहा, हाँ, बहुत ज्यादा। आप फजर की नमाज जिस जगह पढ़ते थे उसी जगह सूरज तुलू होने तक बैठे रहते। चनाचा जब सूरज तुलू हो जाता है तो खड़े हो जाते। आपके साथी बातें करते करते जाहलियत के जमाने की बातें भी करते तो सहाबा कराम सुनकर हंसते और आप सिर्फ मुस्कुरा देते। चनाचा सुबह के वक्त में रिज़्क तलाश करने वालों के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुसूसी दुआ भी फरमाई। तिरमिज़ी शरीफ की रवायत में आता है कि जनाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ अल्लाह मेरी उम्मत के लिए उनकी सुबह के वक्त में बरकत अता फरमा। यह दुआ सारी उम्मत के लिए की गई है, ख्वाह वो मालदार हो या गुरबा, चाहे जो भी काम धंधा करता हो। अलगर्ज सुबह के वक्त में बड़ी बरकत है, मगर आजकल लोगों में इस वक्त की बरकत के हसूल की जुस्तजू ही नहीं रही, जिसके बारे में जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह दुआ फरमाई कि उस वक्त में कोशिश करने वालों को बरकत नसीब होती है। जैसा कि हदीस में आया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या अल्लाह मेरी उम्मत के लिए सुबह के वक्त में बरकत डाल दे। रावी कहते हैं कि जब कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छोटा बड़ा लश्कर अरसाल करना होता तो सुबह के वक्त ही भेजते थे और सहर ताजर सहाबी थे। आप अपने तजारती काफले को सुबह के वक्त भेजा करते थे तो आपको खूब मालो दौलत नसीब हुआ। हजरत अबू वाइद रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हम सुबह की नमाज पढ़ने के बाद हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रदियल्लाहु ताला अन्हु की तरफ गए और दरवाजे से सलाम किया तो उन्होंने हमें इजाजत दे दी
مگر ہم تھوڑی دیر دروازے کے ساتھ ہی ٹھہرے رہے تو ایک باندی آئی اور اس نے کہا کہ تم اندر کیوں نہیں داخل ہو رہے ہو؟ تو پھر ہم اندر داخل ہوئے تو حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے تسبیح پڑھ رہے تھے۔ انہوں نے فرمایا کہ تمہیں کس چیز نے اندر داخل ہونے سے روکا ہے جبکہ تمہیں اجازت دے دی گئی تھی؟ تو ہم نے کہا کہ کوئی بات نہیں سوائے اس کے کہ ہم نے خیال کیا کہ گھر والوں میں سے کوئی سو رہا ہو۔ تو عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تم نے ابن ام عبد کے گھر والوں کے بارے میں غفلت کا گمان کیا۔ راوی نے کہا کہ پھر حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تسبیح پڑھنی شروع کر دی، یہاں تک کہ پھر خیال ہوا کہ سورج نکل گیا ہے تو باندی سے فرمایا دیکھو کیا سورج نکل آیا ہے؟ الحدیث حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا صبح کی نماز کے بعد سورج نکلنے تک ذکر خدا میں لگے رہنا رزق کے حصول میں زیادہ باعث نفع ہے، اس بات سے کہ طلب رزق میں دنیا کے کونے کونے میں پھرتا رہے۔ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں میں صبح کے وقت سوئی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے پاس سے گزرے اور آپ نے مجھے پاؤں سے ہلایا، پھر فرمایا بیٹی اٹھو، اپنے رب کی طرف سے رزق کی تقسیم میں شامل ہو جاؤ اور غفلت شال لوگوں کی عادت اختیار نہ کرو۔ اللہ تعالیٰ طلوع فجر سے طلوع آفتاب تک لوگوں کا رزق تقسیم کرتے ہیں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں تلاش رزق کی خاطر نماز فجر سے طلوع آفتاب تک مت سویا کرو۔ اس کی وضاحت طلب کی گئی تو فرمایا کہ اس وقت 70 مرتبہ تسبیح تکبیر و استغفار کرنے سے روزی میں برکت ہوتی ہے۔ دوسرا نقصان یہ ہے کہ جو انسان فوراً فجر کی نماز کے بعد سو جاتا ہے تو اس کا دماغ کمزور ہو جاتا ہے۔ آپ یہ آزما کر دیکھ لیں، جو فجر کے بعد سو جاتا ہو اس کا ذہن بہت کمزور ہوگا، ذہن میں کوئی چیز ٹھہرتی نہیں ہوگی۔ صبح کے وقت جو چیز یاد کی جائے وہ دیر تک یاد رہتی ہے، اسی لیے فجر کی نماز کے فوراً بعد نہیں سونا چاہیے۔ اگر سونا چاہتے ہیں تو اشراق پڑھ کر سو جائیں۔ صبح نماز فجر کے بعد بجائے سونے کے سورۃ یاسین کی تلاوت کی جائے، کیونکہ عطا بن ابی رباح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ مجھے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ ارشاد پہنچا ہے کہ جو شخص سورۃ الیاسین کو شروع دن میں یعنی جیسے ہی فجر کی نماز کے بعد شروع دن میں پڑھے اس کی تمام دن کی حاجات اللہ کے حکم سے پوری ہو جائیں گی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے زمین اور آسمان کی تخلیق سے 1000 سال پہلے سورۃ الطٰہٰ اور سورۃ الیاسین کی تلاوت فرمائی۔ جب فرشتوں نے سنا تو کہنے لگے خوشی اس امت کے لیے جن پر یہ صورتیں نازل ہوں گی، سعادت مند ہیں وہ سینے جو ان صورتوں کو محفوظ کریں گے، اور سعادت مند ہیں وہ زبانیں جو ان صورتوں کی تلاوت کریں گے۔